औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इरफान व अरही व्लॉग। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैर आफियत से होंगे और दुआ करता हूं आप सब खुश रहें, सलामत रहें। आज का छोटा सा व्लॉग मैं शुरू करता हूं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान, निहायत रहम वाला, करम फरमाने वाला है। साथ ही मैं नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पे दुरूद पाक पढ़ूँगा, आप सब भी पढ़ लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। तो जी मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, आप सब खुश होंगे, सलामत होंगे। मैं दुआ करता हूँ खुश रहें, सलामत रहें। आज कोई इतना बड़ा कोई ख़ास व्लॉग नहीं है, तो मैंने सोचा आज अपनी वाटी फैमिली का शुक्रिया अदा करूँ। आप सब बहुत प्यार मोहब्बत दे रहे हैं, ताउन कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारा चैनल आगे बढ़ रहा है अल्लाह पाक के फजल व करम से और आप सब बहन भाइयों के ताउन से। मैंने सोचा बाहर ज़रा मौसम भी अच्छा बना हुआ है, वो भी आप सबको दिखा दूँ। उसके बाद जो है ना इंशाल्लाह खुसूसी मैं शुक्रिया अदा करूँगा आप सब बहन भाइयों का। ये देखें मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप सब देख सकते हैं रावलपिंडी का मौसम जो है ना, रावलपिंडी में बादल आए हुए हैं, आप सब देख सकते हैं। माशाल्लाह बहुत प्यारा मौसम बना हुआ है। सर्दी जो है ना जाते जाते फिर वापस आ गई। अब आज फरवरी के महीने में धूप निकल है तो ऐसा लगता है कि गर्मी आ गई, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का निज़ाम वो बेहतर जानता है। हम इंसानों के बस की बात नहीं है कि अल्लाह पाक की असलियत को जान सके, पहचान सके। अल्लाह पाक की असलियत को उसके नबी पैगम्बर रसूल जान सकते हैं, या जो उसके बुजुर्ग ज़ीदा बंदे हैं वो जान सकते हैं। आप सब ये देख सकते हैं, हवा भी चल रही है, सामने जाना अमरूद का दरख्त है, उसके पत्ते लहलहा रहे हैं, प्यारे लग रहे हैं। ऊपर परिंदा भी जो है ना चील उड़ रही है, आपको पता ही है। रोज़ को देख रहे हैं, माशाल्लाह बहुत प्यारा मौसम है। आप सब देख सकते हैं, बादल ही बादल है रावलपिंडी में माशाल्लाह से। जी तो मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, आप सब ने देख लिया रावलपिंडी का मौसम कैसा है। मैंने सोचा आज कोई मौजू नहीं है, कोई अल्फाज नहीं है, तो अपने जो मेरे वाईटी पे फ्रेंड है, बहन भाई है, सबका नाम लेना भी ज़रा मुश्किल हो जाता है, तो उनका शुक्रिया मैं अदा कर दूँ। शुक्र दिल की अथाह गहराइयों से अदा कर लूँ। नाम भी सबके लेना चाहूँ तो बहुत बड़ी लिस्ट बन जाएगी। किसी दिन इंशाल्लाह टाइम निकालेंगे, आप सब बहन भाइयों का जो है ना नाम भी लेंगे। एक हमारे यूट्यूबर भाई है मलिक जलील साहब, उन्होंने कहा था इरफान भाई आप हमें नात भी सुना। इंशाल्लाह आज अपने भाई जलील की फरमाइश भी पूरी करते हैं, उनको टूटे फूटे अल्फाज में नात सुनाने की भी कोशिश करते हैं। जी जलील भाई, मैं नात खां तो नहीं हूँ, आपने कहा था कभी नात का व्लॉग बनाएं, तो आप मेरे भाई हैं, आपने फरमाइश की थी, मैं व्लॉग मैं नात भी पढ़ रहा हूँ, तो नात खां मैं नहीं हूँ। जो मुझे चंद इशार आएंगे इंशाल्लाह भरपूर अच्छे तरीके से पढ़ने की कोशिश करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर वक्त तस्वीर में मदीने की गली हो, हर वक्त तस्वीर में मदीने की गली हो, में मदीने की गली हो, और दिल में मेरे याद मोहम्मद की बसी हो, और दिल में मेरे याद मोहम्मद के बसे हो। ऐ काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर, ऐ काश हम बन जाए मदीने के मुसाफिर।
مسافر کاش ہم بن جائیں مدینے کے مسافر، پھر روتے ہوئے طیبہ کو بارات چلی ہو آقا کا گدا ہوں، آقا کا گدا ہوں، اے جہنم تو بھی سن لے، آقا کا گدا ہوں، اے جہنم تو بھی سن لے، وہ کیسے جلے گا جو کہ غلام نبی ہو، کاش ہم بن جائے مدینے کے مسافر۔ آمین ثم آمین۔ جلیل بھائی، ٹوٹے پھوٹے جو الفاظ مجھے آتے تھے میں نے آپ کی فرمائش پوری کر دی، تو اس کے ساتھ میں سب بہن بھائیوں کا جو میرے ساتھ نیا جڑا ہے، جو میرے ساتھ پہلے سے جتنے بہن بھائی ہیں، ٹھیک ہے جی، سب کا نام اس میں آ رہا ہے۔ انشاءاللہ کبھی میں وقت نکالوں گا، جب مجھے وقت ملے گا زیادہ، جب میں چھٹی جاؤں گا، سب بہن بھائیوں کا ایک ایک کر کے میں نام لوں گا انشاءاللہ۔ ابھی جو جتنے بھی میرے ساتھ نئے پرانے جتنے بھی ہیں، جب میں نے چینل سٹارٹ کیا تب سے اب تک جتنے بھی ہیں، سب بہن بھائی جو میرے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، جتنے میرے ویور ہیں جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، لائک کامنٹ دونوں کر رہے ہیں، میں سب کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں۔ جہاں تک میں پہنچا ہوا ہوں اور جو آگے پہنچوں گا، یہ آپ سب بہن بھائیوں کی بدولت ممکن ہو رہا ہے، ورنہ اکیلا میں کچھ نہیں کر سکتا۔ میں تو ایک بیکار سا بندہ، گناہ گار سا بندہ ہوں، میرے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ آپ سب بہن بھائی جو ہے نا میرے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، میں پہنچ رہا ہوں۔ تو میں ولاگ کا اختتام کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ یوٹیوب پہ جتنے بھی بہن بھائی دوست احباب کام کر رہے ہیں، مجھ سمیت اللہ تعالیٰ سب کو کامیاب کرے۔ جتنے بھی ہمارے دوست بہن بھائی، میرے بھی بڑے بڑے بیمار، اللہ تبارک و تعالیٰ، اور جو بھی ہسپتال میں، اللہ تعالیٰ سب کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ جو میرے بہن بھائی پاکستان میں رہ کے مجھ سمیت مزدوری کر رہے ہیں، اپنا گھر بار چھوڑا ہوا، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، خوش رکھے۔ اور جتنے میرے بہن بھائی روزگار کی وجہ سے پریشان، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ بھی کرم کرے، ان کا روزگار لگ جائے۔ اور جو میرے بہن بھائی اپنے رشتے نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان پہ بھی کرم فرمائے، اچھی جگہ ان کے رشتے ہو جائیں۔ اور جو میرے پاکستانی بہن بھائی بیرون ممالک میں روزی کی خاطر یا پڑھنے کی خاطر گئے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوش رکھے، سلامت رکھے، اور ان کی سب پریشانیاں دور فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے پیارے ملک پاکستان کی خیر فرمائے، عالم اسلام کی خیر فرمائے، آمین۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔ اگلے ولاگ تک میرے بہن بھائیوں، اللہ حافظ، خوش رہو آپ سب، آمین۔